अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, कैसे हो? खैरियत है? खुश है? इतवार का दिन है। आज थोड़ा सा आपके साथ मैं शेयर करने लगा हूँ कि मौजूदा हुकूमत के लिए ख़तरे की घंटी, नवाज़ शरीफ का केस, मौलाना फजल रहमान का धरना। तो ये तजिए में पेश करूँगा और आप ज़रा गौर से सुने और देखें कि ख़तरे की घंटी किस तरह बज रही है। पहली बात तो ये है कि नवाज़ शरीफ साहब का सारा आपको पता है कि कल ऑर्डर हो गया है और वो अल्लाह के फजल से अब इंशाल्लाह जल्द से जल्द वो जाना चाह रहे हैं लंदन। वाया लंदन वो जाएंगे अमेरिका और वहाँ उनका इंशाल्लाह ताला इलाज किया जाएगा और उनके लिए हम सब दुआ गो हैं। अब आपको ये मैं बात बता दूं कि जब पिछले जुम्मे को 29 तारीख थी या कौन सा था, वो जब इमरान खान ने कहा था कि हम ह्यूमैनिटेरियन ग्राउंड पे नवाज़ शरीफ को इजाज़त देते हैं बाहर जाने की, तो सब ने खैर मकदम किया था। तो दोस्तों, वो मैं आपको अंदर की कहानी बताऊं कि वो अंदर की कहानी में दो पार्टियों ने बड़ा अहम रोल अदा किया था, MQM और ये काफ लीग। इन दोनों ने बड़ा अहम रोल अदा किया, जिसमें इमरान खान थोड़े से ठंडे हुए और उन्होंने जो है ना इरादा अपना ज़ाहिर कर दिया और ऐलान कर दिया कि नवाज़ शरीफ बाहर जाए। लेकिन उसके ऐलान के बाद जब मीडिया ने शोर वगैरह किया NRO NRO NRO, तो फिर इमरान खान के कान जो है वो फवाद चौधरी और फिरदौस आशिक अवान, शहजाद अकबर और यूसुफ जई वगैरह और चौहान वगैरह, इन जैसे जो हाक्स हैं, जो हाक्स हैं, बड़े हमला आवर हैं, इन लोगों ने इमरान खान को फिर अपने बयान से हटा दिया और इमरान खान ने फिर जो है ना ये इंडेमनिटी बांड का जिक्र किया कि 7.5 अरब रुपए का बांड जारी किया जाए, जिसके लिए फिर नवाज़ शरीफ साहब को जो है वो अदालत में जाना पड़ा और बिलाखिर अदालत में उनको इजाज़त मिल गई। ठीक है जी। अब ख़तरे की घंटी पे आखिर में आपके ऊपर आ रहा हूँ। अब दोस्तों, बात यह है कि आपको पता है कि जो मौजूदा हुकूमत है वो मरकज़ में 4 वोटों की अक्सरियत से जीती हुई है वज़ीर आज़म। 4 वोट दाएं बाएं होते हैं तो वज़ीर आज़म फारिग है। और जो पंजाब की हुकूमत है वो 6 वोटों से जीती हुई है। 6 वोट दाएं बाएं होते हैं तो बुज़दार और पंजाब में भी PTI की हुकूमत फारिग होती है, यानी मरकज़ में भी PTI की हुकूमत, पंजाब में भी, ये दोनों हुकूमतें फारिग होती हैं। अब जब ये बेहतरीन जेस्चर शुरू किया परवेज़ इलाही साहब ने, चौधरी शुजात ने और इसने MQM ने, तो इसमें जो है ना इमरान खान को भी वो घंटी की जो है ना वो महसूस हुई। और मैं आपको आखिर में ये भी बताऊंगा कि धरना क्यों उठा है। धरने में वो जो चौधरी परवेज़ इलाही ने कल कहा था कि एक अमानत है, जो अभी मैं नहीं बताता कौन को, उसके हवाले से भी मैं थोड़ा सा आपको इंदिया दूंगा। अब दोस्तों, बात यह है कि कल का परवेज़ इलाही का इंटरव्यू देखें जो उनका जरगा में शुरू हुआ है सलीम साफ़ी के साथ। तो उन्होंने अदम एतमाद किया है बुज़दार हुकूमत पे। उन्होंने कहा जी बस चल रही है, जी बस अल्लाह के सहारे चल रही है। ठीक है, ये उन्होंने अदम एतमाद किया है। और मरकज़ में भी उन्होंने कहा है कि इमरान को जो है ना वो कान भरने वाले बहुत ज़्यादा हैं और इस तरह उन्होंने उसके ऊपर भी अदम एतमाद का इजहार किया है। ठीक है, अब पहले मैं आ जाता हूँ मौलाना फजल रहमान के धरने के हवाले से कि धरने में मौलाना साहब ने अचानक धरना क्यों ख़त्म किया और वो क्यों गए। उन्होंने कहा था फजल रहमान साहब ने कि मैं इस्तीफ़ा लेके जाऊंगा या इस्तीफ़ा जैसी कोई चीज़, ये आपको याद होगा उनकी तकरीर, इस्तीफ़े जैसी कोई चीज़। तो दोस्तों, जब उनसे साफ़ी ने पूछा कि इस्तीफ़े जैसी कोई चीज़ क्या है, तो उन्होंने कहा जी यही अमानत है, यही तो अमानत है जो मैं अभी आपको नहीं बता सकता। दोस्तों, मैं आपको एक बात बता दूं कि ये ख़तरे की घंटी और मौलाना फजल रहमान का धरने का उठना ये एक ही चीज़ है। तो मौलाना साहब के साथ ये सारी बात तय हो गई और मौलाना साहब ने हालांकि एक दिन पहले कहा था कि धरना भी मौजूद रहेगा और प्लान B भी होगा, लेकिन फिर उनकी जब रात को मुलाकात हुई चौधरी शुजात से और परवेज़ इलाही से,
تو انہوں نے اچانک اعلان کر دیا کہ جی دھرنے کو وائنڈ اپ کرو اور اب جو ہے نا وہ شہروں میں ادھر ادھر چلے جائیں، اور وہ نمونے کے طور پہ ایسے برائے نام جو ہے نا وہ انہوں نے روڈ وغیرہ بلاک کی، مسجد نمازیں وغیرہ سڑکوں پہ پڑھی ہیں، سارا کچھ کیا۔ تو اب مولانا صاحب کو کیا بات ہوئی پرویز الہی صاحب کی، چودھری شجاعت کی، اور وہ خطرے کی گھنٹی کیا ہے عمران خان کے لیے؟ دوستو وہ یہی ہے کہ ود ان کپل آف منتھ، 2 مہینے کے اندر اندر، دسمبر میں یا جنوری میں یہ دونوں حکومتیں تبدیل ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہیں۔ یہ جو ایم کیو ایم کا جھکاؤ تھوڑا نواز شریف کے صحت کے حوالے سے نون لیگ کی طرف گیا ہے، کاف لیگ کا جھکاؤ انہوں نے پہل کی ہے، کاف لیگ کا جھکاؤ نون لیگ کی طرف گیا ہے۔ تو آج جو ہے شہباز شریف صاحب نے خصوصی طور پہ شکریہ ادا کیا ہے پرویز الہی کا نام لے کے، چودھری شجاعت کا نام لے کے، اور ایم کیو ایم کا، کہ انہوں نے نواز شریف کی صحت کے حوالے سے کنسرنز اپنی شو کی ہیں اور ان کے ساتھ اظہار ہمدردی کیا ہے۔ تو ہم ان کا بہت بہت شکریہ ادا کرتے ہیں اور ان کی مہربانی ادا کرتے ہیں۔ اور دوستو دھرنے میں جو بات چودھری شجاعت کی اور پرویز الہی کی ہوئی، وہ بھی یہی بات ہے کہ انہوں نے اعلان کر دیا ہے ایک قسم کا خفیہ اعلان۔ پہلی بات تو یہ کہ عدم اعتماد کیا ہے موجودہ دونوں حکومتوں پہ، پنجاب پہ، مرکز پہ۔ چودھری پرویز الہی نے عدم اعتماد کیا، آپ ان کا انٹرویو دیکھ لیں۔ اور اب انہوں نے مولانا فضل الرحمان سے کہا ہے کہ 2 مہینے کے اندر اندر آپ دیکھیں گے کہ جو آپ کی استعفے والی بات ہے نا وہ خود بخود پوری ہو جائے گی۔ آپ کہہ رہے تھے استعفی دو یا استعفے جیسی بات، تو اگر عمران خان فارغ ہوتا ہے تو وہ استعفے جیسی بات ہے نا، عدم اعتماد سے فارغ ہو، ان ہاؤس ہو۔ تو دوستو ان ہاؤس تبدیلی آنے والی ہے، جس کے لیے سارا کچھ پلان جو ہے نا اس طرح تیار ہو رہا ہے، اور یہ سارا مقتدر قوتوں کے حساب سے ہو رہا ہے، مقتدر قوتوں کی رضامندی سے ہو رہا ہے۔ مرکز میں شہباز شریف وزیر اعظم بننے جا رہے ہیں، اور پنجاب میں پرویز الہی جو ہے وہ بننے جا رہے ہیں وزیر اعلیٰ پنجاب، کیونکہ کل پرویز الہی نے کہا تھا کہ ہیں تو دونوں مسلم لیگیں ہی نا، نون ہے یا کاف ہے، ہیں تو مسلم لیگی نا۔ یہ بات ان کے آپ انٹرویو دیکھیں، اس میں آپ کافی چیزیں کلیئر ہو جائیں گی۔ تو میری یہ پیشن گوئی ہے، فورکاسٹ ہے کہ ود ان کپل آف منتھ، 2 مہینے کے اندر اندر مرکز میں بھی تبدیلی آ جائے گی اور پنجاب میں بھی تبدیلی آ جائے گی، اور اسی وجہ سے مولانا نے دھرنا ختم کیا ہے، یہ میں آپ کو بتا دوں، اسی وجہ سے۔ اور شہباز شریف صاحب نے بھی شکریہ ادا کیا ہے۔ تو ابھی آپ کچھ دنوں میں دیکھیں گے کہ یہ دونوں چودھری شجاعت جو برادران ہیں وہ نواز شریف صاحب کی صحت کے حوالے سے شاید ان کے گھر بھی جائیں، ان کی والدہ کو ملیں، یا شہباز شریف وغیرہ اگر ادھر ہوئے تو ان کو ملیں گے، یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں۔ تو یہ تبدیلی ہے جو 2 مہینے میں آنے والی ہے۔ تو آپ کے چینل دیکھنے کا شکریہ، اگر پسند آئے تو سبسکرائب کرو، اور خدا حافظ۔